पाकिस्तान में कोरोना के वार जारी। मोहलिक वायरस से मजीद 18 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 30,196 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना से मुतासरा 988 मरीजों की हालत तशवीशनाक। 24 घंटे के दौरान 861 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि 37,566 कोरोना टेस्ट किए गए। मस्बत केसेस की शरह 2.29% रही। एक दिन के अवामी मार्च से पेट्रोल की कीमत 10 रुपये कम हो गई। हमें मालूम है कि हमारा वज़ीर आज़म झूठा है, यू टर्न लेता है। हर सूरत इस्लामाबाद पहुंचेंगे और हुकूमत को फारिग करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की नवाब शाह में ललकार। वज़ीर आज़म को मुखातिब करते हुए कहा कि खान साहब, आपने घबराना नहीं, अवामी लॉन्ग मार्च अभी बाकी है। खुद हुकूमत छोड़ दो वरना हम तुम्हें निकालेंगे। इमरान खान तनकीद बर्दाश्त नहीं कर सकता। यह बुज़दिल है, अपनी चोरियां और नाकामियां छुपाने के लिए मीडिया पर पाबंदियां लगा रहा है। वज़ीर आज़म घबरा गया। अभी तो हम नवाबशाह पहुंच चुके हैं और उनके टांगे कांप रहे हैं। पेट्रोल की कीमतों में 12 रुपए का इजाफा किया। 2 दिन के बाद 10 रुपया कम करके ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि वो अवाम के मसाइल का उसको एहसास है। हमें मालूम है कि हमारा वज़ीर आज़म झूठा है। इमरान ने भी इलेक्शंस में आपके पास आना है। ना हम इमरान को माफ करेंगे, ना हम इमरान के सहूलत करो को माफ करेंगे। इस सिलेक्टेड का बंदोबस्त करके साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाएंगे। ये तो किसी और के नुमाइंदे हैं। बहुत हो चुका है, अब ये कौम मजीद बर्दाश्त नहीं करेगा। आज तारीख को हम इस्लामाबाद पहुंचेंगे, खुद मुस्तफी हो जाए, वरना मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेलों को नहीं रोक सकता। 3 साल का हिसाब इमरान खान से ले लो, 15 साल का हिसाब तुम दे दो। शाह महमूद कुरैशी ने आसिफ जरदारी को इमरान खान से मुनाजिरे का चैलेंज दे दिया। लाड़काना में एहतजाजी मार्च से खिताब में कहा कि बहुत अरसे के बाद लाड़काना आया हूँ। शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने मुझे इज्जत दी, लेकिन जरदारी ने भुट्टो की सियासत को दफन कर दिया। क्या आज सिंध से गुरबत और बेअमनी ख़त्म हो गई? मुशर्रफ और ज़ियाउल हक पीपल्स पार्टी का खात्मा नहीं कर सके, जरदारी ने कर दिया। बिलावल लॉन्ग नहीं रॉन्ग मार्च करने निकले हैं। वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी का तंज, बोले कि बिलावल भुट्टो नहीं, इसलिए बेबी जरदारी कहता हूँ। इमरान खान तवील सियासी सफ़र करके मुल्क के वज़ीर आज़म बने हैं। मुझे कहा जाता था कि कराची में सियासत ना करना, मारे जाओगे। बेबी जरदारी रॉन्ग मार्च करने निकले कराची से। वो भुट्टो नहीं है, लेकिन मैं आपको ये बताना चलूं, भुट्टो की अगर चाइना कॉपी बने ना, वो भी उससे बेहतर हो। जरदारी, हालांकि उस वक्त बीबी जिंदा थी, लेकिन जरदारी खुद उनके पीछे क्या हरकतें करता था और नवाज शरीफ मुल्क को कैसे लूटता था। जब हम कराची में निकले दहशत गर्दों के खिलाफ, तो हमें कहा जाता था ये आपको मार। सियासी मैदान से एक और बड़ी खबर आ गई। वज़ीर आज़म इमरान खान का जहांगीर तरीन से राबिता हुआ है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के मुताबिक वज़ीर आज़म को जहांगीर तरीन के सेहत के हवाले से बताया गया था, जिस पर इमरान खान ने जहांगीर तरीन से राबिता करके खैरियत दरियाफ्त की। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि हुकूमत को अपोजिशन से कोई ख़तरा नहीं, लेकिन महंगाई कम करना हुकूमत का अहम टारगेट है। वज़ीर आज़म इमरान खान आज लाहौर पहुंचेंगे। इस ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म से दौरा लाहौर में गवर्नर, वज़ीर आला पंजाब मुलाकातें करेंगे। आज लाहौर में वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत PTI पंजाब के पार्लिमानी बोर्ड का इजलास होगा। इत्तेहादियों और नाराज़ अरकान को मनाने की हिकमत अमली ज़ेर ग़ौर आएगी। बल्दियाती इंतखाबात में टिकटों की तकसीम से मुतालिक अमूर पर मुशावरत होगी। वज़ीर आज़म के दौरे में इनके चौधरी बरादरान से मुलाकात भी मुतवक्के है। वो काफ लीग के तहफ़्फ़ुज़ात सुनेंगे। सराय ने बताया कि वज़ीर आज़म काफ लीग को इतिहाद से बाहर ना निकलने की दरख्वास्त भी करेंगे। अब तक 1110 पाकिस्तानियों का यूक्रेन से इनखला मुकम्मल हो चुका। पाकिस्तानी सिफारतखाने के मुताबिक 8 अफराद यूक्रेन हंगरी बॉर्डर की जानिब सफ़र कर रहे हैं। 18 पाकिस्तानी रोमानी यूक्रेन बॉर्डर रवाना हो चुके हैं, जबकि 15 अफराद यूक्रेन पोलैंड बॉर्डर के रास्ते में हैं। इस वक्त टर्नोपिल के पाकिस्तानी सहूलत मरकज़ पर 11 अफराद मौजूद हैं। 25 अफराद टर्नोपिल की जानिब महवे सफ़र हैं।
ماضی کی غلط خارجہ پالیسیز کے نتائج بھگت رہے ہیں۔ افغانستان میں امریکہ کے ساتھ جنگ کا حصہ بننا غلطی تھا۔ خارجہ پالیسی پر وزیر اعظم عمران خان نے کہا، امریکہ کی جنگ سے 150 ارب روپے سے زائد کا نقصان ہوا، جبکہ قبائلی علاقوں سے شہریوں کو نقل مکانی کرنا پڑی۔ جس ملک کے لیے جنگ لڑی اس نے 400 سے زائد ڈرون حملے کیے۔ نواز شریف اور زرداری کے دور میں بھی جمہوری رہنماؤں نے ڈرون حملوں پر کوئی آواز نہیں اٹھائی۔ آصف زرداری اور نواز شریف 10 سال، ان کے 10 سال میں 400 ڈرون اٹیکس ہوئے، تو کیا 2 ڈیموکریٹک لیڈرز کو سٹینڈ نہیں لینا چاہیے تھا اس کے اوپر؟ آپ جب ووٹ ڈالیں تو یہ سمجھ جائیں کہ اگر اس ملک میں آپ آزاد فورن پالیسی چاہتے ہیں تو کبھی اس پارٹی کو ووٹ نہ ڈالیں جن کے سربراہ کے پیسے اور دولت اور جائیداد ملک سے باہر پڑی ہیں، وہ کبھی آزاد فورن پالیسی نہیں بنائیں گے۔ آرچ بشپ آف کنٹربری کی اسلام آباد میں وزیر اعظم اور آرمی چیف سے الگ الگ ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ عمران خان نے بین المذاہب ہم آہنگی، مذہبی رواداری اور مختلف عقائد کے لوگوں کے درمیان تعلق کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے بشپ کنٹربری کی ملاقات کے دوران برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر بھی موجود تھے۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، بین المذاہب ہم آہنگی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آرچ بشپ جسٹن ویلبی نے پشاور کے آل سینٹس چرچ میں اتوار کے اجتماع میں بھی خصوصی شرکت کی۔ پیکا قانون میں ترمیم کر رہے ہیں۔ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ پیکا قانون سے آزادی صحافت متاثر نہیں ہو رہی۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ آزادی صحافت پر پابندی سے متعلق گمراہ کن باتیں ہو رہی ہیں۔ تقریباً 70% خبریں ہمارے خلاف ہیں۔ پیکا ترمیمی قانون میں آرڈیننس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان سوشل میڈیا پر ایسا گند آ رہا ہے جو ناقابل برداشت ہے۔ FIA کے پاس 54,000 کیسز رجسٹرڈ ہیں۔ لوگوں کے گھر اجڑ رہے ہیں۔ خواتین اور بچوں سے متعلق فیک نیوز آ رہی ہیں۔ مجھے بھی نہیں بخشا گیا اور میری اہلیہ کے گھر چھوڑنے سے متعلق غلط باتیں کی گئیں۔ آزادی صحافت کے نام پر لوگ بلیک میل کر رہے ہیں۔ سربراہ ملک کا جس نے کرپشن نہیں کی اس کو کبھی آزاد صحافت سے، میڈیا سے کوئی خطرہ نہیں۔ ایک صحافی نے 3 سال پہلے لکھا کہ جی عمران خان کی بیوی گھر سے چھوڑ کے چلی گئی ہے۔ میں نے عدالت میں کیس کیا، 3 سال ہو گئے ہیں، پرائم منسٹر کو ابھی تک کوئی انصاف نہیں مل رہا۔ وہی پھر سے صحافی لکھتا ہے بیوی گھر چھوڑ کے چلی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف سے میڈیا کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے ملاقات کی ہے۔ اپوزیشن لیڈر نے اپنی پارٹی کو پیکا ترمیمی آرڈیننس کی منظوری کے لیے پارلیمنٹ میں قرارداد پیش کرنے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلانے کے لیے ریکوزیشن جمع کرانے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے۔ ملاقات کرنے والا وفد PPA، ایمنڈ، APNS اور PPNSC کی قیادت پر مشتمل تھا اور شہباز شریف نے میڈیا کی آزادی کی جدوجہد پر کمیٹی کو خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے یقین دلایا ہے کہ اقتدار میں آنے کے بعد میڈیا کے خلاف وسیع، آمرانہ اور اظہار رائے اور اطلاعات تک رسائی کی آئینی آزادیوں کے منافی قانون کو منسوخ کر دیں گے۔ وفد میں پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن، کونسل آف پاکستان نیوز پیپرز ایڈیٹرز کے قائدین شامل تھے۔ شہباز شریف نے میڈیا جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے پیکا ترمیمی قانون عدالت میں چیلنج کرنے کے فیصلے کی تائید اور حمایت کی۔ وفد میں نئی بات میڈیا نیٹ ورک کے چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر چوہدری عبدالرحمان، میاں عامر محمود، محسن نقوی، شکیل مسعود، طاہر خان، ایمنڈ سے اظہر عباس، ڈائریکٹر نیو نیوز محمد عثمان، ایاز خان اور میاں طاہر، CPNE کے قاسم خان، اعجاز الحق، ارشاد عارف اور یوسف نظامی، جبکہ APNS سے سرمد علی، نازافرین سہگل، عمر شامی اور جمیل اظہر شامل تھے۔ نارووال میں ٹھنڈی ہواؤں کے ساتھ بوندا باندی، لاہور، گجرانوالہ، ملتان اور ریچی خان سمیت پنجاب کے دیگر شہروں میں بارشوں کا امکان۔ PDMA نے تمام متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی۔ صوبہ بلوچستان، گلگت بلتستان، کشمیر اور اس سے ملحقہ علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری کی توقع۔ لاہور میں موسم کی کیا صورتحال ہے، اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں علی مرزا۔ جی بالکل، اگر آپ لاہور کے موسم کی بات کیجئے تو آج دن بھر لاہور اور اس کے گرد و نواح میں سورج اور بادلوں کے درمیان آنچ پچولی کا سلسلہ جاری رہنے کے امکانات ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ہوا میں نمی کا تناسب 82% تک ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ موسم کا حال بتانے والوں کا یہ بھی کہنا ہے تیز ٹھنڈی خشک ہواؤں کا راج 11 کلومیٹر پر آور کی رفتار سے جاری رہنے کے امکانات ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کم سے کم 11 اور زیادہ سے زیادہ 17 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ موسم کا حال بتانے والوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگلے 24 گھنٹے کے دوران ابر رحمت برسنے کے امکانات ہیں۔ جی
مسٹر لاہور کے ٹائٹل سے ایک قدم دور رہ جانے والے ٹریفک وارڈن کے شوق نے مثال بنا دی. سٹی ٹریفک پولیس نے نوجوان وارڈن کے جذبے کو دیکھ کر اسے جم کا انچارج بنا دیا. شاہد رضوی کی یہ رپورٹ. فرض بھی نبھایا، شوق بھی پورا کیا. ٹریفک وارڈن جیسی سخت ڈیوٹی بھی باڈی بلڈنگ کی راہ میں حائل نہ ہو سکی. نوجوان ٹریفک وارڈن مسٹر لاہور کی دوڑ سے ایک قدم کی دوری پر پہنچ گیا. ٹریننگ میں بھرتی ہونے سے پہلے بھی کر رہا تھا، لیکن وہ اپنی فٹنس کے لیے ٹریننگ تھی. بعد میں بھی میں نے اس کو کیری آن رکھا، لیکن پھر 2016 میں جا کے میں نے کمپٹیشن کھیلا مسل مینیا کا، جس میں میری 3rd پوزیشن آئی. ٹریفک وارڈن وسیم کا کہنا ہے کہ اعلیٰ افسران کی شاباشی نے حوصلے بڑھا دیے. مستقبل میں بڑے ٹائٹل جیتنے کی ٹھان لی. میری اپنی طرف سے تو بھرپور کوشش ہے، میں اپنی ایفرٹ بھی کر رہا ہوں کہ میں سٹی ٹریفک پولیس کا نام زیادہ سے زیادہ روشن کروں. وسیم کی باڈی بلڈنگ سے لگن دیکھ کر جم کا انچارج بنا دیا گیا، جہاں اب دیگر ساتھیوں کو بھی بھرپور تربیت دے رہے ہیں. ڈیوٹی سے فری ہونے کے بعد پھر ہم جم میں آتے ہیں، تھوڑی سی اپنی فٹنس سنبھال کرنے کے لیے. مائنڈ فریش ہو جاتا ہے اس سے. ہمارے ادھر استاد صاحبان موجود ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھی محنت کرتے ہیں اور پراپر ہمیں ٹائم دیتے ہیں. فرض ہو یا شوق، دل سے نبھایا جائے تو کوئی بھی رکاوٹ آڑے نہیں آ سکتی. سٹی ٹریفک پولیس میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے ٹریفک وارڈن وسیم کا کہنا ہے، اس سال مسٹر 2 لاہور منتخب ہوا ہوں. مزید محنت کر کے نمبر 1 پہ آنے کی کوشش کروں گا. کیمرامین حافظ بابر کے ساتھ شاہد رضوی، نیو نیوز لاہور. صادق آباد میں تائیکوانڈو مقبول ہونے لگا. چھوٹے بچے اور نوجوان اس کھیل کی جانب راغب ہونے لگے. تائیکوانڈو سینٹر میں کھلاڑیوں کی سالانہ بیلٹ پروموشن تقریب ہوئی، جس میں نوجوانوں نے اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے. دیکھیے محمد شعبان کی یہ رپورٹ. صادق آباد کے نوجوانوں نے خود کو سیلف ڈیفنس کے لیے تیار کرنا شروع کر دیا. تائیکوانڈو سینٹر میں کھلاڑیوں کی بیلٹ پروموشن کی تقریب ہوئی. نوجوانوں نے اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کر کے دکھایا. کسی نے وائٹ، کسی نے گرین تو کسی نے بلیک بیلٹ حاصل کی. تائیکوانڈو پاکستانی نوجوانوں میں خاصا مقبول ہو رہا ہے. حالیہ سیول کپ ہوا ہے، اس میں ہمارے سینٹر کے 24 بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا اور پاکستان میں سب سے زیادہ میڈل، سب سے زیادہ پوزیشن ہمارے کلب نے حاصل کی. تائیکوانڈو ایک ایسا فیلڈ ہے جس میں بچوں کو ہم ایک مینجمنٹ اور اسکل دے سکتے ہیں، بچوں کے اندر سٹرانگ مسل دے سکتے ہیں. سینٹر میں تائیکوانڈو سیکھنے آئے نوجوانوں کا ہر سال باضابطہ امتحان لیا جاتا ہے. والدین کہتے ہیں بچوں کی جسمانی تربیت بھی ضروری ہے. ایکسرسائز کرنے کے بعد بچے ایکٹیو ہوتے ہیں اور بچے کا ویژن کھلتا ہے. میں تو تمام والدین سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے بچوں کو اس سینٹر میں بھیجیں تاکہ ان کی ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ذہنی نشو و نما بھی اچھی ہوتی ہے. تائیکوانڈو کی تربیت حاصل کرنے والے بچوں میں اپنا دفاع کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے. اب تو یہ کھیل لڑکیوں نے سیکھنا بھی شروع کر دیا ہے. کیمرہ مین حمزہ ساجد کے ساتھ محمد شعبان، نیو نیوز صادق آباد. لاہور سیاسی سرگرمیوں کا مرکز بنا ہوا ہے. جماعت اسلامی اور مسلم لیگ کاف کے رہنماؤں کے درمیان اہم ملاقات ہوئی ہے. ذرائع کے مطابق ملاقات میں تحریک عدم اعتماد، افغانستان اور کشمیر کی صورتحال پر بات چیت کی گئی. چودھری شجاعت حسین کو شہباز شریف کے جواب کا انتظار ہے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا کہنا ہے کہ وہ چودھری شجاعت حسین کی رہائش گاہ پر ان کی عیادت کے لیے آئے تھے. سیاسی لوگ آپس میں بیٹھتے ہیں تو سیاست پر بات ہوتی ہے. چودھری برادران کو تجویز دی ہے کہ نئے الیکشن ہی عوام کے مسائل کا واحد حل ہے. عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کامیاب ہوگی. سیاسی جماعتوں کے ساتھ رابطے جاری ہیں. نون لیگ کے رہنما رانا ثناءاللہ کی نیو نیوز کے پروگرام بولو طلعت حسین کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اتحادی ساز ہیں تو وزیر اعظم لاہور کیوں آ رہے ہیں. کہ انشاءاللہ تعالی عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ کامیابی سے ہمکنار ہوگی اور اس کے اوپر بڑی سنجیدگی کے ساتھ اپوزیشن کی تمام جماعتیں بھی اور لیڈرشپ بھی جو ہے وہ کام کر رہی ہے. چند دنوں کی بات ہے جب میاں شہباز شریف صاحب تشریف لے کے گئے تھے چودھری صاحبان کی طرف، تو اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا کہ شیخ رشید صاحب کیا فرما رہے تھے کہ جی یہ کیا لینے چلے گئے ہیں، ہمارے اتحادی جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں، وہ بالکل ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے، کوئی ایسے ہو نہیں سکتا. تو اب پھر کیوں جو ہے یہ وزیر اعظم صاحب جو ہے بطور خاص لاہور تشریف لا رہے ہیں اور شنید یہ ہے کہ چودھری صاحبان سے مل رہے ہیں.
बलूचिस्तान की कोयला कानों में हादसात मामूल बन गए हैं। उनमें बड़ी तादाद कानकुन जाँ बहक और जख्मी होते हैं, लेकिन दीगर इलाकों के मुकाबले में इस वक्त सबसे ज़्यादा हलाकतें दुक्की की कोयला कानों में हो रही हैं। दुक्की में ज़्यादा हलाकतों की वजह क्या है? तफसीलात कोयटा से इस्मत अमान समालानी से। बलूचिस्तान के ज़िले दुक्की के कोयला काने कारकुनों के लिए सबसे ज्यादा गैर महफूज। गुज़िश्ता बरसों की तरह रवा साल भी सबसे ज्यादा हलाकतें हुई। दुक्की में रवा साल के 2 महीनों के दौरान 1 दर्जन से ज्यादा कारकुन जाम बहक हुए। सेंट्रल माइंस लेबर यूनियन के सेक्रेटरी जनरल लाला सुल्तान का कहना है अमवात की सबसे बड़ी वजह हिफाजती इंतजामात का फुकदान है। बेइंतहा माइन शुरू हुए हैं और वो पेशेवराना सेहत व सलामती के कवानीन के बरक्स है, जिसको हम कहते हैं OSH, ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ, उसके बरक्स ये काम हो रहे हैं। लाला सुल्तान के मुताबिक गुज़िश्ता साल मुल्क भर में मजमूई तौर पर 237 कारकुन हलाक हुए, जिसकी सबसे बड़ी वजह ठेकेदारी निज़ाम है। ये ठेकेदारों की वजह से ये सब मामलात जो ख़राब होते जा रहे हैं, ये ठेकेदारों की वजह से है। अगर कंपनियां खुद काम शुरू करें और OSH की कानून की पाबंदी करें तो हादसात में कमी आएगी। मजदूर रहनुमा का कहना था कि कमी के बजाय हर साल कोयला कानों में लाकतों में इजाफा हो रहा है। इन हादसात की रोकथाम न होने के हवाले से महकमे माइंस के हुकाम का मौकिफ जानने के लिए राब्ते की कोशिश की गई, लेकिन उन्होंने इसके लिए वक्त नहीं दिया। कैमरामैन अहमद नीम के साथ असमत अमान सुमालानी, नियो, कोयटा। यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा में विफाकी वज़ीर नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च सैयद फ़खर इमाम ने 2 रोज़ा ज़राई नुमाइश का इफ्तिताह किया। इस मौके पर वज़ीर ज़राअत पंजाब हुसैन जहानिया गिरदेसी और डिप्टी कमिश्नर सरगोदा समेत महकमे ज़राअत के अफसरान और काश्तकारों की कसीर तादाद ने शिरकत की। यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा में 2 रोजा ज़राई नुमाइश का आगाज। वफाकी वजीर सैयद फ़खर इमाम ने नुमाइश का इफ्तिताह किया। तकरीब से खिताब में वजीर ज़राअत पंजाब सैयद हुसैन जहानिया गिरदेजी ने कहा कि नुमाइश का मकसद हाई वैल्यू चेन को बेहतर बनाना है। वफाकी वजीर सैयद फ़खर इमाम ने कहा कि तमाम स्टेक होल्डर्स को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया किया गया है जिससे ज़राई बरामदात को फरोग मिले। सेक्रेटरी ज़राअत पंजाब असद रहमान गिलानी ने बताया महकमे ज़राअत हाई वैल्यू एग्रीकल्चर के फरोग मॉडल फार्म मंसूबा के तहत काश्तकारों को जदीद नॉलेज से मुतालिक आगाही दे रहा है। सुपीरियर यूनिवर्सिटी का नौकरी लेने नहीं देने वाले पैदा करने का मिशन कामयाबी से जारी है। सुपीरियर यूनिवर्सिटी के प्लेटफॉर्म इनोवेशन डिस्ट्रिक्ट 92 से एक और स्टार्टअप FBM स्कूल का आगाज कर दिया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। सुपीरियर यूनिवर्सिटी का नौकरियां देने वाले पैदा करने का मिशन इनोवेशन डिस्ट्रिक्ट 92 के प्लेटफॉर्म से कामयाबी से जारी। लाहौर अलामा इकबाल टाउन में एक और स्टार्टअप उमर ब्लॉक में अजीमुल शान स्कूल का बाकायदा आगाज। डायरेक्टर कंप्लायंस सुपीरियर ग्रुप माजिद ज़हूर और प्रोग्राम मैनेजर ID 92 मोहम्मद जवाद ने इफ्तिताह किया। सुपीरियर यूनिवर्सिटी इस वक्त पाकिस्तान में जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, इसमें उनको ये मुनफरद आज़ाद हासिल है कि वहाँ के जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं वो अपनी डिग्री हासिल करने के बाद नौकरियों के मुतलाशी नहीं होते, बल्कि ख़ुद जॉब क्रिएटर बनते हैं। आप जिस तरह ये अदील साहब ने आज यहाँ जिस स्कूल का इफ्तिताह किया है। इस मौका पे माजिद ज़हूर का कहना था कि तालीमी मयार को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए ये एक अच्छी काविश है। हमने बहुत मेहनत की है स्टार्टअप पे। ये खास तौर पे ID 92 ने हमारी बड़ी हेल्प की। FBM का ये विज़न है कि इधर हर बच्चा जो है अपने फुल पोटेंशियल पे जा सके और अपने आप को एक्सप्लोर कर सके। अदील अकरम ने इसका क्रेडिट अल्लाह की ज़ात के बाद चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान और रेक्टर डॉक्टर सुमेरा रहमान के साथ साथ टीम ID 92 को दिया। FBM स्कूल एक अच्छे आइडिया, एक अच्छी टीम के साथ यहाँ पर है और इसके लिए स्पेशली एक एनवायरनमेंट जो इंक्यूबेशन सेंटर प्रोवाइड करता है, वो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि डे बाय डे उसकी क्वालिटी के अंदर इम्प्रूव करें। और स्पेशली इसका क्रेडिट हमारे चेयरमैन चौधरी अब्दुल रहमान और रेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी डॉक्टर सुमेरा रहमान को जाता है, जो डे एंड नाइट इस एफर्ट में लगे हुए हैं कि किस तरीके से हमारे बच्चों को इंडिपेंडेंट किया जाए और ग्रूम किया जाए। तकरीब में चेयरमैन FBM स्कूल अदील अकरम, अकरम जमील, राजा रिजवान खान और दीगर ने शिरकत की। कैमरामैन सनी जेम्स के साथ आमिर सलामत, नियो न्यूज़, लाहौर। शकरगढ़ के निवाह में सांझी बैठक पंजाब के उन्वान से अदबी बैठक हुई, जिसमें पाकिस्तान और भारत से शोरा ने शिरकत की और अपने कलाम पेश किए। देखिए ये रिपोर्ट।
करतारपुर राहदारी मुहिब और अमन का पैगाम बन गई। शकरगढ़ के करीब दरबार साहिब करतारपुर में सांझी बैठक पंजाब के उन्वान से अदबी महफिल सजाई गई। वो गोरैया जो आंगन में चहकती, किसी खिड़की से अक्सर आ धमकती, कभी करती है थोड़ी चहलकदमी, कभी पंखों को थोड़ा खोलती है। भारत और पाकिस्तान के पंजाब से शोरा अदबी महफिल में शरीक हुए। भारतीय मुशायरा पर मुजीद कौर और अमरजीत कौर की किताबों की रोनुमाई भी तकरीब का हिस्सा थी। दोनों ममालिक के शोरा ने अपने अपने कलाम सुनाए और खूब दाद वसूल की। पंजाबी दिन की मुनासबत से बाबा और बेबे के नाम का केक भी काटा गया। पाकिस्तान पहुंचने पर सीओ करतारपुर ने भारतीय शोरा के 30 रुकनी वफ्द का पुरतपाक इस्तकबाल किया, तोहफे भी पेश किए। साडी भैन परमजीत कौर साहिबा कोट कपूरे दी स्पैशल मिठाई जेड़ी पूरे एशिया च किते नहीं बनदी, वो स्पैशल साडे सारे वास्ते लेके आईयां ने। करतारपुर राहदारी हकीकत में अमन और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी और राब्तों की मजबूती का जरिया साबित हो रही है। पेशावर में सजा ख्वातीन आर्ट मेला हाथ से तैयार करदा सकाफती अशिया नए अंदाज में पेश की गई। अब्दुल कयूम आफरीदी की ये रिपोर्ट। पेशावर की तारीखी सीटिया हवेली में परवान खानम तंजीम की जानिब से ख़वातीन आर्ट मेला ख़वातीन के हाथों तैयार करदा सकाफती अशिया को नए अंदाज में पेश किया गया। किसी ने सकाफती मलबूसा तो किसी ने पेंटिंग्स के जरिए शहर के सकाफत को दिखाने की कोशिश की। दिस इज़ द फर्स्ट टाइम कि हमें ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है ताकि हम उसमें अपना आर्ट शो करें। हम इस चीज़ को फ़रोग देना चाहते हैं कि यहाँ पे लोग आएँ और हमें अप्रिशिएट करें, क्योंकि हमारे इस पे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। बेशतर सकाफती अशिया को बेनज़ीर वुमन यूनिवर्सिटी के तालिबात ने तैयार किया, जिसका मकसद सकाफत के साथ साथ ख़वातीन की सलाहियतों को सराहना है। यस, अपना पुराना कल्चर हम रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। ये सेठियान दी हवेली 220 साल पुरानी है, जहाँ पे हमने ये एग्जीबिशन इसीलिए ही रखा है ताकि हम अपना कल्चर को लाएं। 2 रोज़ा मेले में मावन खुसूसी बराए इत्तलात बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ ने भी शिरकत की और तालिबात की जानिब से लगाए गए मुख्तलिफ स्टॉल्स का मुआयना किया। बेहतरीन काम पर मुंतजिमीन को मुबारकबाद पेश की। कैमरामैन आकिब जावेद के साथ अब्दुल कयूम आफरीदी, न्यू न्यूज़, पेशावर।